कौन सी ज़िंदगी जी रहे हैं, अपनी या किसी और की ज़िंदगी। हम जो कुछ करना चाहते हैं वो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या हम अपने माशरे के, अपनी सोसाइटी के या अपने उन लोगों के बारे में सोचते हैं कि अगर मैं ये करूँगा तो ये हो जाएगा, ये करूँगा तो फलां नाराज़ हो जाएगा और ये चीज़ तो मैं कर ही नहीं सकता। क्यों नहीं कर सकते? आप बिल्कुल कर सकते हैं। आप में अल्लाह ताला ने सलाहियतें दी हैं, अपनी उन सलाहियतों को आपने अभी तक इस्तेमाल ही नहीं किया, और जब आपने किसी चीज़ को इस्तेमाल नहीं किया, उसको इस्तेमाल ना करने के बावजूद आप ये कह रहे हैं कि मैं नहीं कर सकता। अरे भाई, अपनी उस सलाहियत से काम तो लीजिए जो अल्लाह ताला ने आपको दी है। वो नेमत है, ये कुफरान नेमत होगा कि आप अपनी उस सलाहियत को इस्तेमाल ना करें। तो सबसे पहले तो ये सोच लीजिए कि जो कुछ आप करना चाहते हैं वो कीजिए। ज़िंदगी एक ही बार तो मिली है आपको, बार बार तो ज़िंदगी नहीं मिलेगी। जो कुछ करना है इसी ज़िंदगी में करना है, इसी माहौल में करना है, इन्हीं हालात में करना है। और ये हालात उसी वक्त तब्दील होंगे जब आप ख़ुद ये फ़ैसला करेंगे कि मुझे ये हालात को तब्दील करना है। सबसे पहली बात तो ये है कि अपने आप को इज़्ज़त दो। अपने आप को इज़्ज़त दो। अपने आप को इज़्ज़त दो का मतलब ये है कि अपनी सलाहियतों को पहचानो, अपने टैलेंट को पहचानो, अपने काम करने की जो आप में ताकत है उसको पहचानो। और जब आप इस ताकत को पहचान लेते हैं, इस सलाहियत को जान लेते हैं, तो फिर आगे बढ़ते हैं। फिर आप आगे बढ़ते हैं और आगे भी न सिर्फ बढ़ने का अमल बल्कि सीखने का अमल भी शुरू होता है। तो सीखने का अमल भी उसी वक्त शुरू होगा जब आप सीखना चाहेंगे। आप ये फ़ैसला कर लेंगे कि मैंने ये काम करना है, ये काम मुझे नहीं आता तो मुझे सीखना है। और जब आप इस काम को उस जज्बे के साथ सीखेंगे, उस मेहनत के साथ सीखेंगे, उस कोशिश के साथ सीखेंगे, तो फिर आप इंशाअल्लाह उस काम को कर भी लेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो कुछ मैं करना चाहता हूँ वो मुझे पसंद है या नहीं है, या ये किसी और की पसंद है, किसी और ने मुझ पर ये काम मुसल्लत कर दिया है। मैं अपने वालिदैन की हुक्म की तामील में ये काम कर रहा हूँ, मैं अपने दोस्तों को खुश करने के लिए काम कर रहा हूँ, मैं अपने बॉस को खुश करने के लिए काम कर रहा हूँ। नहीं, जब आप खुद अपने आप को ये समझें कि ये काम जो है ये मेरी ज़रूरत है, इस काम को मुझे करना है और मुझे खुद से करना है ये काम, और अपनी खुशी के लिए काम करना है, तो फिर आप ये काम करेंगे। और क्यों ना करेंगे, और जब ये काम करेंगे तो फिर ही आप कामयाब होंगे। हर शख्स ज़िंदगी में ये चाहता है कि उसे अहमियत दी जाए, और सबसे पहले तो आप अपने आप को अहमियत दें। आप जो हैं एक अल्लाह ताला की मखलूक हैं, इस दुनिया में, इस कुर्राए अर्ज़ में अल्लाह के नायब हैं। अल्लाह ने आपको एक ज़िम्मेदारी दी है, तो इस ज़िम्मेदारी को पूरे करने के लिए अपने आप को तैयार करें, कोशिश करें, मेहनत करें। और जब ये मेहनत और कोशिश अगर आप अपने आप पर करेंगे, अपने ऊपर करेंगे, तो फिर इसके नताइज जो हैं वो मुख्तलिफ होंगे। अब ये जो काम करना है, अपने आप को अहमियत देनी है, अपने आप पे तवज्जो देनी है, अपने मामलात और जो मशगूलियात हैं और मशागिल हैं उनको ठीक करना है, तो इसके लिए क्या करते हैं? हर शख्स ये चाहता है कि उसे अहमियत दी जाए। आप अपने आप को तो अहमियत दे रहे हैं, अपने आप को तो अहम समझ रहे हैं, लेकिन दूसरे आदमी को भी कमतर ना समझें, उसको भी अहमियत दें। और जब आप किसी शख्स को अहमियत देते हैं तो क्या होता है, आप उसकी बात को पूरी तवज्जो से सुनते हैं, उसके ऊपर आपकी पूरी तरह से निगाहें होती हैं, जिसको कहते हैं ना आई टू आई। तो आप एक दूसरे आदमी के साथ जब इंटरेक्शन करते हैं, उसके पास जाते हैं, उससे बातचीत करते हैं,
اور اپنی پوری کامل توجہ جو ہے اس کے الفاظ پر، اس کی بات پر دیتے ہیں، تو پھر اس شخص کو بھی یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ مجھے اہمیت دے رہا ہے. اور جب یہ آپ ایک دوسرے کو اہمیت دیتے ہیں تو ایک دوسرے کی جو ہے آپ رسپیکٹ بھی کرتے ہیں، آپ ایک دوسرے کا احترام بھی کرتے ہیں. احترام ہماری زندگی میں بہت ضروری ہے. جب آپ کسی کو اہمیت دو تو اس پر توجہ کرو، محنت کرو، اس کو وقت دو، کیونکہ کسی شخص کے پاس اگر آپ بیٹھے ہیں اور اس سے بات بھی کر رہے ہیں اور اپنا موبائل بھی کھولا ہوا ہے تو پھر بات بنے گی نہیں. وہ شخص سمجھ جائے گا کہ یہ میری بات کو توجہ نہیں دے رہا ہے، یا میرے جو اس وقت ہم بات کر رہے ہیں یہ اس شخص کے لیے اہمیت کی حامل نہیں ہے. ہر شخص جانتا ہے کہ آپ کسی شخص سے جب بات کرتے ہیں تو وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ مجھ میں حقیقی دلچسپی لے رہا ہے یا صرف چاپلوسی کر رہا ہے یا صرف اپنا کام نکالنا چاہتا ہے. تو جب کسی سے بات کریں، کسی سے تعلق بنائیں تو مخلصانہ تعلق ہونا چاہیے، اس کے ساتھ پورے خلوص اور دیانتداری کے ساتھ بات چیت کرنی چاہیے. جب آپ دیانتداری اور پورے خلوص کے ساتھ بات کرتے ہیں تو دیکھیے کہ ماحول کس طرح بدل جاتا ہے، چیزیں کس طرح بدل جاتی ہیں اور تعلقات کتنے اچھے اور بہتر ہو جاتے ہیں. تو اس بات پہ آپ کو بہرحال توجہ دینی چاہیے. پھر زندگی کا سفر ہے، اس سفر کے اندر بہت سارے لوگ ملتے ہیں، اچھے لوگ بھی ملتے ہیں، برے لوگ بھی ملتے ہیں، لیکن آپ کو اچھے اور برے، کھوٹے اور کھرے اس کی پہچان ہونی چاہیے. اور جب آپ کسی شخص سے تعلقات بنائیں تو اس کی اخلاق کو بھی دیکھیں، اس کے کردار کو بھی دیکھیں، اس کی دیانتداری کو بھی دیکھیں، اس کی امانت داری کو بھی دیکھیں. اور جب یہ خواص کسی شخص میں موجود ہوں اور اس کے ساتھ آپ کا تعلق بنے تو پھر وہ زندگی بھر کا تعلق بنتا ہے اور وہ آپ کی زندگی کو تبدیل کرنے والا تعلق بنتا ہے. مجھے یونیورسٹی کے زمانے میں، کالج کے زمانے میں جو اچھے دوست ملے انہوں نے میری زندگی پر بہت اثرات ڈالے. میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے اور یہ سیکھنے کا عمل آج بھی میری زندگی میں جاری ہے. اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو یہی معاملات آپ کو اپنے آس پاس بھی دیکھنے چاہیے، اپنے دوستوں میں بھی دیکھنے چاہیے، اپنے تعلق والوں میں بھی دیکھنے چاہیے اور جن سے آپ تعلق رکھ رہے ہیں ان سے بھی رکھنے چاہیے. آج کل کا سب سے بڑا اور اہم مسئلہ جو ہے وہ سوشل میڈیا اور موبائل فون ہے. موبائل فون اور سوشل میڈیا نے ہماری زندگیوں کو بہت تنگ کر دیا ہے، ہمارے وقت کو یہ کھا رہا ہے، ہمارا وقت ضائع ہو رہا ہے اور ہم اس کو انداز نہیں کر پاتے. ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہوتا کہ ہم کتنا وقت جو ہے ان چیزوں پہ لگاتے ہیں. میں خود جب موبائل فون کو ہاتھ میں لیتا ہوں اور اس میں مختلف چیزوں کو اسکرول کرنا شروع کرتا ہوں تو مجھے وقت کا احساس نہیں رہتا، اور جب وقت گزر جاتا ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ میں نے کتنا وقت ضائع کر دیا. تو آپ بھی اب اس موبائل سے نجات پانے کے لیے کچھ نہ کچھ سوچیے، کچھ نہ کچھ کارروائی کیجیے، اس کو اپنے سے دور رکھیے. رات کو خاص طور سے میں سوتے وقت اس موبائل کو اپنے سے دور رکھ دیتا ہوں تاکہ مجھے بار بار کھولنے کی جو ایک عادت ہے وہ نہ رہے، اور اگر کوئی فون آئے بھی تو مجھے اٹھ کر جانا پڑے، اور جب میں اس کو اٹھ کر جانا کی پوزیشن میں ہوں گا تو پھر جو ہے میرا اس سے فاصلہ بڑھ جائے گا. تو آپ بھی ذرا اس فون کو اپنے سے فاصلے پہ رکھ کر دیکھیے اور اس کے نتائج سے خود بھی آگاہ ہو جائیے اور ہمیں بھی آگاہ کیجیے. تو آج کے لیے اتنی ہی باتیں کافی ہیں. یہ زندگی کے اندر جو ہم تجربات کرتے ہیں اور ان تجربات سے ہم سیکھتے ہیں تو یہ عمل زندگی بھر جاری رہتا ہے.